अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम कृषि दर्शन तुहद मेज़बान हाजिर खदमत। नाज़रीन, मसनवी खादन तो कीमियाई अद्वियातन हिंद मुज़र असरातों निश बचने बापत ऑर्गेनिक फार्मिंग अख बेहतरीन मुतबादिल जरिया यम सत न सिर्फ सोन ओंद पुक माहौल साफ रोजनस मज मदद मिलान बल्कि पैदावारस मज हुर सपदनस अलाव जमीन हुंद सेहत बरकरार थवनस सत इंसानी सेहत तंदुरुस्त रोजान। अत सिलसिलस मज आव हाल ज़रा यूनिवर्सिटी शालीमारस मज इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी एप्लीकेशन रिसर्च इंस्टीट्यूट लुधियाना तो शेर कश्मीर ज़रा यूनिवर्सिटी शालीमार के तरफ मुश्तरक तौर जम्मू कश्मीर तो कहन बीरू रियासतन हिंदन KVK कन सरबराहन बापत नेचुरल फार्मिंग मौजूस तहत दोन हिंद रिव्यू कम अवेयरनेस वर्कशॉप इनकाद कर यथ मज यमन फितरी तौर तरीकस पे काश्तकारी हिंदन फवायदन ज्यादा खुद ज्यादा जमींदार हंद रुझान यह तौर तरीक अपनावनस अलाव अत बाकी मामलातन पे तबदुल ख्याल सपद। अत प्रोग्रामस मज ICAR डिप्टी डायरेक्टर जनरल एक्सटेंशन न्यू दिल्ली मेहमान खसूसी तो वाइस चांसलर स्कॉस्ट जनाब प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई मेहमान जी विकार मौजूद। नाजरीन, अत पे रिपोर्ट तैयार कोर्मुत वलियो वुचो तो लबो मजीद जान। मुल्कस मज जरी साइंसदान जमींदारन बापत ज़राअतस वथबो दिन के गर्ज काश्तकारी मज नव नव तौर तरीक अपनाने बापत तहकीक तो तजुर्बा करान रोजान यम सत न सिर्फ अकिस जमींदारस बेहतर तो मयरी फसली पैदावार हासिल सपदान बल्कि अम इक्तसादी हालत तो बेहतर सपदान चूंकि हुर तो चोर पैदावार हासिल करने बापत आय जमींदारी मज मुख्तलिफ तरीक अपनाने यथ मज कीमियावी खादन तो मुख्तलिफ किस्म हंदन दवाहन इस्तेमाल बेतहाश सपूद नतीज द्राव जमीन हंदिस सेहतस पे पे नाकारा असर तो सानो जरी माहिरों को यह महसूस अम सत गो न सिर्फ सोन माहौल मुतासर बल्कि हेतु सान सेहतन पे नाकारा असर पेन। यह कथ मद्देनजर थवित वन सन माहिर नेचुरल फार्मिंग हंदिस तौर तरीकस पे जमींदारी करनस पे जोर दिवान। अमे हवाला आय हाल ज़रा यूनिवर्सिटी शालीमारस मज नेचुरल फार्मिंग यानी फितरी तरीक़े कार अपनाने किस मौजूस तहत दोन दोहन हिंदे रिव्यू कम अवेयरनेस वर्कशॉप इनकाद करने। अत मौकस पे डॉक्टर US गौतम DDG एक्सटेंशन ICAR मेहमान खसूसी तो वाइस चांसलर स्कॉस्ट प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई मेहमान जी वकार। अमे अलाव यमो दोमो शख्सियतों प्रोग्रामस में शिरकत कर तिमन मज डॉक्टर KM बोज आर बरू साबिक वाइस चांसलर आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी डॉक्टर परविंदर शेरोन डायरेक्टर अटारी जोन लुधियाना प्रोफेसर TH मसूदी रजिस्ट्रार स्कॉस्ट कश्मीर डायरेक्टर एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोफेसर दिल मोहम्मद मखदूमी डॉक्टर राजेश के रैना नोडल अफसर नेचुरल फार्मिंग ICAR अटारी लुधियाना तो नॉर्थ जोन कन 22 KVK हंद सरबराह तो माहिर शामिल। अत मौकस पे वोन मेहमान खसूसी डॉक्टर US गौतमन अमे किस्म वर्कशॉप मुनद कर सान मुल्क बापत खुशी हज कथ। तमो वोन यह नेचुरल हमा आगाही तो कुदरती वसाइल पैदा करने तौर तरीक मुनज़म करने बापत अख सही वत। यह वत महज रियासतन खतर अहम बल्कि तमाम मुल्क बापत ति। हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री जी हैं उनका सोच है कि जो नेचुरल फार्मिंग है उसको ज़्यादा से ज़्यादा किसान अडॉप्ट करें। उसके अडॉप्शन से 2-3 फ़ायदा होगा। पहला कि हमारा जो ज़मीन है, हमारा जो मिट्टी है उसका स्वास्थ्य सुधरेगा। दूसरा जो हम लोग जो है केमिकल फर्टिलाइज़र और केमिकल यूज कर रहे हैं इंसेक्ट पेस्ट के लिए जो है तो वो कहीं न कहीं वो हमको नुकसान कर रहा है, हमारे बॉडी को नुकसान कर रहा है। हम लोग डायरेक्ट उसको सब्जियों के माध्यम से जो है और फलों के माध्यम से जो हम लोग इनटेक कर रहे हैं वो उसको मिनिमाइज किया जाए और कहते हैं कि स्वस्थ रहे, गांव हमारा स्वस्थ रहे। और अगर धीरे धीरे हम नेचुरल फार्मिंग अडॉप्ट कर लेंगे तो निश्चित तौर पर हमारा जो उत्पादन है उसमें बहुत कमी आने की संभावना नहीं है।
हाँ 2 साल के बाद आप देखिए कि उसमें अच्छा प्रोडक्शन आएगा जो है, और हमारे लोग खाएंगे तो स्वस्थ रहेंगे जो है, और हमारी जो सॉइल है वो स्वस्थ रहेगी। हमारे सॉइल की कार्बन बहुत ख़त्म हो रही है जो है केमिकल फर्टिलाइजर से। इसमें हम किसानों का क्लस्टर बनाएंगे। 50 हेक्टेयर का जो क्लस्टर होगा वह किसानों के खेत पर ही बनेगा, किसानों का ही होगा। उसका जो उत्पादन होगा उसको हम प्रोसेस करेंगे, उसको वैल्यू एडेड करेंगे, और उसकी हम पैकेजिंग करेंगे, और उसकी ब्रांडिंग होगी नेचुरल फार्मिंग की। तो आप अभी तो आपको कुछ समय लगेगा इस्टेब्लिश करने में, जैसे ही इस्टेब्लिश हो जाएगा तो उसकी डिमांड बहुत बढ़ जाएगी और उस पर इनकम बहुत मिलेगा उनको, उनका पैसा उस पर अच्छा मिलेगा जो है। तो यह एक तरह से जो है गांव में मार्केट डेवलप हो जाएगा, जिला पर डेवलप हो जाएगा। और अगर हम इसको जो है इसमें रेजिड्यू फ्री का अगर हम असेसमेंट कर लेंगे तो हम इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं नेचुरल फार्मिंग का। तो बहुत सारा स्कोप ये सारा किसान को ही करना है। केवीके तो फैसिलिटेट का काम करेगा, उनको ट्रेनिंग देगा, उनके यहाँ जो डिमॉन्स्ट्रेशन लगाएगा उसको कैसे अच्छे तरीके से लगा सके उस चीज़ को वो करेगा जो है। अल्टीमेटली फ़ायदा किसानों का ही होगा। और आप देखें ना वातावरण भी अच्छा होगा अगर हम कम जो है केमिकल यूज करेंगे, ज़्यादा से कम जो है। अभी देखिए आप ड्रोन की बात कर रहे थे कि हम ड्रोन से अगर स्प्रे करते हैं तो हम कम दवा में ज़्यादा एरिया हम कवर कर पाएंगे जो है। तो ये सारी चीज़ों को यूज करने से हम बायो केमिकल यूज करेंगे, बायो फर्टिलाइजर यूज करेंगे जो है। तो ये सारी चीज़ों को जब हम यूज करेंगे तो निश्चित तौर पर किसानों को फ़ायदा होगा। केवीके भारत सरकार का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, और इसको जो 100 दिन का हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो प्रोग्राम बनाया है इसमें केवीके भी है उसको स्ट्रेंथनिंग करने का। और हम लोग उसको प्लान बना रहे हैं कि केवीके को कुछ पैसा दिया जाए ताकि वो एक अच्छा लेबोरेटरी स्टेब्लिश करे, अपने अंदर जो है डिफरेंट डेमोन्स्ट्रेशन यूनिट को लगाए। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण काम होने जा रहा है, हम लोग पीपी मोड में काम करने जा रहे हैं कि जो हमारा ज़मीन है उसमें हम प्राइवेट सेक्टर को भी बुलाएंगे, युवक को बुलाएंगे, वो ट्रेनिंग लेंगे। ट्रेनिंग लेने के बाद केवीके विड्रॉ कर लेगा, और वो जो नवयुवक है वो गांव में अपना बिजनेस इंटरप्रेन्योरशिप डेवलप करेगा। तो जो पीपी मॉडल है ये भारत सरकार का बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है, और कृषि विज्ञान केंद्र के माध्यम से इसको हम लोग जो है ज़मीन पर लाने का प्रयास कर रहे हैं। हमारा जो किसान हैं उनसे मेरा ये अनुरोध है कि इसको फेज वाइज में करें। जैसे हमारा प्लान है कि पहले 2-3 साल तक 30% एरिया में जो है आप इसको शुरू करें, आपको खुद फ़ायदा आएगा, आपको खुद बेनिफिट मिलेगा, तब इसको ज़्यादा से ज़्यादा एरिया में इसको करेंगे। और निश्चित तौर पर आपको बता दें कि नेचुरल फार्मिंग ही हमारे लिए जो है लाभकारी है, और हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है, और हमारे देश के लिए लाभकारी है। तो मैं सभी किसानों से अनुरोध करता हूं कि उसको एडाप्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा एरिया में इस तकनीक को एडाप्ट करके फ़ायदा लें। अत मौके पे वो प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनियन जे अकि वक्त मजबूरी पैदावार बढ़ावनिच यम किन बेताश कीमेवी खादन तो दवान हुंद इस्तेमाल करन प्यो, यम सत इंसान सेहतस पे नाकारा असर प्यो। मगर वन यह तरीक़ तरक कर ज़मींदार नेचुरल फार्मिंग यानी फितरी तौर तरीक़स पे ज़मींदारी करनस कुन राग़िब करने बापत इक़दाम तुलन। बहुत सही समय पे देश में एक मैसिव कैंपेन की शुरुआत हुई। मैं बार बार बताता हूं कि 1960 की जो है ना दहाई जिसको बोलते हैं डेकेड में, वो हमारी मजबूरी थी कि हमने एग्रीकल्चर को इंटेंसिव केमिकल बेस्ड एग्रीकल्चर करना था, जिसमें एग्रो केमिकल्स का भी यूज था, इसमें केमिकल फर्टिलाइजर्स का भी यूज था। वो हमारी मजबूरी थी और कोई चारा नहीं था, हमें उसमें से निकलना था। लेकिन अब से आज तक हमारी जो सोच है, समझ है, वो काफी बेहतर हो गई। हमें पता चला कि पेट तो हमने भर लिया, लेकिन आने वाले नस्लों के लिए हम शायद कुछ बहुत बड़ा नुकसान करके जाएंगे अगर हम इसको खुद ही ठीक न करें। तो ये मुझे तो लगता है कि जो होशियार और जिंदा कौमें होती है, ये उनकी निशानी होती है, वो अपनी गलती को मानते हैं और खुद से ही उस गलती का हम सुधार करना चाहते हैं। अत मौके पे वोन डायरेक्टर अटारी डॉक्टर परविंदर शरोनन यम वर्कशॉप मुनक़द करने बुनियादी मकसद कित पट करोक ज्यादा ज्यादा जमींदार नेचुरल फार्मिंग कुन राग़िब। तिमो वोन यथ वर्कशॉपस मज आव यथ कत पे अहात करने आज ताम क्या कोर असे तो ब्रोह कुन क्या करने जरूरत। तो 2 दिवसीय यहाँ पे प्रोग्राम हो रहा है। हमने पिछले साल
नेचुरल फार्मिंग के तहत जो प्रोग्राम चल रहा था उसमें क्या क्या चीज़ की है उसका हम आकलन करते हैं, और आने वाले समय में जो प्रोग्राम चलाना है, जो मिशन मोड में चलाना है, उसके लिए किन किन गतिविधियों की ज़रूरत है, उसके लिए हम यहाँ पे हमारे जो केवीके के साथी आए हुए हैं उनके साथ विचार विमर्श करते हैं, और उसका आकलन करते हुए कैसे आगे बढ़ सकते हैं उसके ऊपर हम यहाँ पे प्रोग्राम तैयार करेंगे। तो ये मिशन मोड में जो प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, ये एक प्लेटफॉर्म्स बनाने हैं जिसके तहत के फार्मर्स को ट्रेनिंग दी जाएगी, और जैसे एक्सटेंशन का प्रोग्राम होता है, फार्मर टू फार्मर एक्सटेंशन, जैसे हम यहाँ पे ट्रेनिज केवीकेज को ट्रेंड करेंगे, केवीकेज के जो लोग होंगे, जो साइंटिस्ट होंगे, वो फार्मर्स को ट्रेंड करेंगे, और अल्टीमेटली जो फार्मर्स हमारे नोडल फार्मर्स होंगे वो दूसरे फार्मर्स को फार्मर टू फार्मर एक्सटेंशन के तहत करेंगे, ताकि एक चेन सिस्टम बने और एक ब्रॉडर स्केल पे हर एक फार्मर तक इसके अवेयरनेस जा सके। ये जितने भी केवीकेज के थ्रू प्रोग्राम होते हैं और कोई भी प्रोग्राम हो, अल्टीमेटली जो किसानी में किसान ही अल्टीमेटली जो होता है वही उसी के फ़ायदेमंद करने के लिए हम जितने भी प्रोग्राम करते हैं। अब जैसे आप पूछ रहे हैं कि इस प्रोग्राम का क्या फ़ायदा हो सकता है, जहाँ तक इस क्षेत्र की बात है और नेचुरल फार्मिंग की बात करते हैं हम, तो ये क्षेत्र बिल्कुल अनुकूल है, क्योंकि यहाँ पर जो जितने खादें पड़ती हैं वो बहुत कम स्तर पे पड़ रही हैं, और जो यहाँ पे है रेन कम होती है, रेनफेड एरियाज है, और फार्मर कम से कम खाद लगाते हैं। तो जो कन्वर्जन प्रोग्राम है नेचुरल फार्मिंग की तरफ जाने का, किसानों की जो एक कह सकते हैं योगदान है वो ज़्यादा स्तर पर हो सकता है, और वो जैसे भी जो भी नेचुरल फार्मिंग से प्रोडक्ट उत्पन्न करेंगे उनका बाज़ार में अच्छी कीमतें मिलेंगी और अल्टीमेटली किसानों को अच्छा फ़ायदा होगा। तो ये क्षेत्र एक नेचुरल फार्मिंग के लिए बिल्कुल अनुकूल है, और यही इस 2 दिवसीय प्रोग्राम में यही एजेंडा है कि हम किस तरीके से हर किसान के खेत तक पहुँच सकें, ताकि उनको अवेयरनेस करा सकें, उनके खेतों में तजुर्बे दिखा सकें, ताकि दूसरे किसान खेतों पे आएँ, उन तजुर्बों को देखें, और जो देखता है किसान उस पर ज़्यादा विश्वास करता है। डिजिटल एग्रीकल्चर का जो ज़माना है, या ड्रोन्स का ज़माना है, या नैनो फर्टिलाइजर्स का ज़माना है, इनका ज़माना अब आएगा, और किसान उस पर अब आहिस्ता आहिस्ता आ भी रहा है, क्योंकि वो इन्वायरमेंट के लिए भी सेफ़ हैं, और नेचुरल फार्मिंग जैसे है हमारे पास खाने के लिए अब काफ़ी, मतलब फूड प्रोडक्शन की बात करें तो हम काफ़ी ऊँचे स्तर तक पहुँच सके हैं, हमारे पास बफर स्टॉक काफ़ी है। तो हमें अब हर एक इंसान क्वालिटी प्रोडक्ट चाहता है, और नेचुरल फार्मिंग है ये क्वालिटी प्रोडक्ट्स देने में एक योगदान देता है, और अल्टीमेटली किसानों को फ़ायदा होगा, ताकि उनके उत्पादों का अच्छा उसको पैसे मिलेंगे मार्केट में। अत मौके पे पन्न ख्यालातुन इजहार करान वोन डायरेक्टर एक्सटेंशन एजुकेशन प्रोफेसर दिल मोहम्मद मखदूमियन जे वक्त जरूरत जे नेचुरल फार्मिंग अपनावन तिकाज बेतहाशा केमिकल फर्टिलाइजरन हिंदे इस्तेमाल सपुद सानि जमीन हुंद सेहत मुतासिर तो माहौलियातस पे प्यो नाकारा असर। अजिक प्रोग्राम वन नेचुरल फार्मिंग। ये नेचुरल फार्मिंग जोन 1 अटारी हुंद अत जोनस मज 73 कृषि विज्ञान केंद्र, मगर 73 कृषि विज्ञान केंद्रन मज सिर्फ 42 कृषि विज्ञान केंद्र तिम यम नेचुरल फार्मिंग करान। ये नेचुरल फार्मिंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अख स्कीम, अमुक कॉन्सेप्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दितमुत। यह हसा गछि केमिकल फ्री फार्मिंग आसनी, यह हसा गछि सो फार्मिंग आसनी यथ मज न केमिकल कहीं इस्तेमाल गछि, क्याजि वुचनु आमुत यम केमिकल अथ मज त्रावान यह पैदावार बढ़ाने खतर तमि सत मुजर सेहत रोजान वारिया, युस न सेहत खतर ठीक कहें। मगर यम विज नेचुरल फार्मिंग करो अम सॉइल बनान मजबूत, जमीन साख तो स्ट्रक्चर वारिया असल रोजान, युस अति फल फ्रूट वगैरह खसे तथ मज ताकत आसान, बे तथ मज पेस्टिसाइड लोड कहें। आज ये आमत डिप्टी डायरेक्टर जनरल US गौतम साहब, बे अटारी जोन 1 यह डायरेक्टर यम शिरोन साहब, तो बे अमि अलाव अटारी पे टीम, तो तिम 43 कृषि विज्ञान केंद्र, फी केंद्र पे 2 या 3 साइंटिस्ट हजरात योर आमत, यमो मुदलल अंदाजस मज ये व्यथनो तो वुचुक यह नेचुरल फार्मिंग गई क्या, अमिच इफादियत, अमिच अहमियत, तो अमुक फायदे कित कन वात जमींदारस तान, तो लुकन हुंद सेहत कित रोज ठीक। अत मौके पर तकरीर करान वोन डॉक्टर KM बोजार बरोहन जे फितरी तौर तरीकस पे काश्तकारी करने जरूरत, तिकाज बेतहाशा कीमियावी खादन हंद इस्तेमाल करने सो न सिर्फ इंसानी सेहत पे नाकारा असर, बल्कि सोन ओंद पोक माहौल तौ ओलूद।
یہ کت مد نظر تھوت ملکس مز قائم کرشی وگیان کیندرن پہ فرض عید سپدان تم کرن نہ صرف زمیندارن زیادہ کھت زیادہ نیچرل فارمنگ کرنس پہ آمادہ بلکہ ٹیکنالوجی ہند بھرپور استعمال کرت واتناون ملکس مز روزن والن زمیندارن تام یہ پیغام ورکشاپس مز آئی کی کتاب تہ اجرا کرنے آخرس پہ کور نوڈل افسر نیچرل فارمنگ ڈاکٹر راجیش کے ریناہن مہمان ہند شکریہ تو بوک ومید زی آئن تہ روزن انسان بقا خاطر یہ پروگرام جاری. ناظرین پروگرام کرشی درشن جاری گوڑ پیش زان کری وقفہ. کیا کر بکری اہن سا اچھا بدرا سے اچھا ٹھیک ٹھیک کس ستو آسان کت کران کسان کال سینٹر ماہرس نش زمینداری متعلق صلاح مشورہ رٹان صبح تہ راتس تہ کسان کال سینٹر صبح 6 پہ رات 10 بجن تام یل روزان اتوار تہ اہن بی ورس 365 دہ یل روزان تو فونچ ایزا بل کس بر ہتہ کسان کال سینٹر خدمت مفت مگر ژٕ سورے کیم پرژھان میں باسے بدلے کیا تھا کاشتکار بھائی کرن زمینداری متعلق مسلن ہند پنہ زبان مز فلفور چار کرنے خاطر درست بھارتس مز کن تہ فون پہ قومی ہیلپ لائن نمبر 1800-155-155 پہ رابطہ قائم. کاشتکارن ہند دوست کسان کال سینٹر. ناظرین محکمہ ہارٹی کلچر کیو کوشو بدولت زیادہ کھت زیادہ باغ والن ہند رجحان پنن باغن مز روایتی میو کلین نسبت ہائی ڈینسٹی میو کل لاگنس کن کافی بڑھان. یم کم زمینی روگس پر زیادہ کھت زیادہ کل لگت کم وقتس مز بہتر تو معیاری پیداوار دت ہکان. امہ حوالہ اگر ضلع کپوور کس ہندوور علاقہ کت کرو اتک اکثر و بیشتر لوگ میو صنعت ست وابستہ روزت پن روزگار حاصل کران. حال کور سن کشی درشن ٹیمن بندوور کس ماگم علاقہ دور یہ اکس ترقی یافتہ باغ ولس ست ملاقات کور یم محکمہ ہارٹی کلچر کے طرف آیتن تھون آمچن سکیمن ہند فائدہ تلت اخ ہائی ڈینسٹی میو باغ بنومت تو ام پہ پن روزگار حاصل کران. کشی درشن کس ٹیمس کت کران کوتہ مطمئن یہ باغ وول یہ کار اپنت ورو بوزو. آج سون کشی درشن ٹیم کھوتمت نیلی پورہ ہندواڑہ اندر تو شہر سری نگر پہ لگ بھگ 70 کلومیٹر دور تو ہندواڑ پہ کم لگ بھگ 8 کلومیٹر دور تو مے سی اخ ترقی پسند باغ ول یہ ناو محمد اسلم رتر صب. تو وچان مے پت کن ہائی ڈینسٹی باغ سٹھا خوبصورت باغ بہترین میو خوبصورت میو تو زانو یہ نش رتر صبس نش ان کوتہ کال گو یہ باغ لگمتس تو کت پہ وتلیو ان یہ ذوق بہسا لگاو ہائی ڈینسٹی باغ یہ سورے زانو رتر صب سے. رتر صب یم سات یت تہندس باغس مز آئے تو سٹھا گو دل خوش سٹھا سر سبز تو شاداب میو کل ہائی ڈینسٹی کل اس ون تو کت پہ وتلیو تہ یہ ذوق بہسا بناو ہائی ڈینسٹی باغی رتر صب. چونکہ اس اند پہ یت میوس ستن وابستگی اس ہم روایتی باغ تہ تر ست میوس پن شوق اند پہ ات میوس ستن چونکہ پتہ گوس بہ أکس 2 جائن شپین تہ ووتس بہ واریاہن جائن ووتس بہ مے وچھم ہائی ڈینسٹی باغ تو پتہ کور اس یت ہندوار تم دہ ظہور صٲب یہ چیف صٲب تو بیس یہ خورشید صٲب تمے کور ات مز پتہ بہ گوس تمن نش مے وون تمن ہے بہ لاگا ہائی ڈینسٹی باغ تمو کور مے ات مز زبردست یعنی یہ کت کن بناو ژٕ کیا کورمت زانکاری دژک اس ات مز 2018 مز 27 مئی اس لوگمت یہ لوگمت 10 کنالن تو ات ست گو مے شوق تو مے لوگ پتہ یہ پہ مے یہ لوگ گۄڈٕنِچ ؤری درٛاو نہٕ اتھ تیوٗت مال کینٛہہ کم زیادٕ دراس کینٛہہ دوٚیمہِ ؤری درٛاو اتھ کریٹ 2-4-5 ہتھ کریٹ درٛایس ترٛیٚیمہِ ؤری درٛاو پتہٕ اتھ مال ٹھیٖک پٲٹھۍ مگر مے یُس وٕنیُک تامتھ اتھ سۭتۍ کٲم کٔر امہِ تل چھُ مےٚ وٕچھ بہٕ پنُن تجرُبہٕ ونہٕ بہٕ تہٕ یِم روٲیتی باغ چھِ تمے نِش چھُ زیادٕ یتھ فٲیدٕ تمہِ نِش چھُ زبردست واریاہ فٲیدٕ یتھ بیٚیہِ چھس ریٹ تہِ یِوان جان بیٚیہِ چھُ ہُمہِ نِش برونٛٹھ تہِ گژھان تیار میوٕ چھُ گژھان برونٛٹھٕے تیار. اسلم صٲب اس ؤنتو چوٗنٛکہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ یتھ باغس اندر تُہُنٛد مےٚ چھُ باسان قۄدرتنٕے چھِ ییٚتہِ یتھ ہندوٲرِس اندر یتھ یہِ زرخیز زٔمیٖن پٲدٕ کٔرمٕژ تُہُنٛد یِم کُلۍ چھِ صحت منٛد سر سبز تہٕ شاداب کُلۍ چھِ تُہُنٛد یہِ پن تہِ چھُ بڑٕ بہتریٖن پن چھُ امیُک راز چھُ کیٛاہ؟
چونکہ مطلب اتھ چیز سۭتۍ اصلی انسانس رلُن ییٚلہِ اتھ سۭتۍ رلو یہِ چھُ اکہِ سبزی کُل کتھ تہِ کران مگر یِم ترن تٔتھۍ کتھ فکر یُس اتھ سۭتۍ وابستہٕ گژھِ یُس اتھ سۭتۍ وابستہٕ گژھِ سُہ گژھِ تٔتھۍ ترن یِم کتھ فکر یہِ کُل کیاہ ونان چھُ مےٚ کُل تہِ چھُ کتھ کران چھُ کتھ وۄنۍ دپو أسۍ کانٛہہ دپہِ ہے یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ کتھ کران اتھ چھُ پننہِ لینگویج منٛز چھُ پنٕنۍ اکھ کتھ اکھ کران مگر سُہ چھُ تران تٔمِس فکرِ یُس اتھ سۭتۍ رلہِ یُس یہِ کٲم کرِ تٔمِس تری یہِ فکرِ یہِ کُل کیاہ ونان چھُ تہٕ أسۍ چھِ اتھ کھادٮ۪ن وادٮ۪ن بیٚیہِ چھِ أسۍ زیادٕ پہنس یتھ کران پٲش گرٕ پٲش استعمال گرٕ پش چھِ کران أسۍ یتھ استعمال مطلب یِم چھِ آسان اَسہِ یِمن مٮ۪نٛگن چھِ أسۍ انان یِم زن پہلٮ۪ن نِش تِم چھِ أسۍ انان تِم چھِ یتھ تراوان أسۍ تمہِ سۭتۍ چھِ زیادٕ فٲیدٕ واتان بیٚیہِ چھِ أسۍ یہِ کھاد تہِ اتھ تراوان مگر تِتھ کٔنن نہٕ کینٛہہ یِتھ کٔنۍ زن ہُمٮ۪ن پننٮ۪ن رِوایتی کُلٮ۪ن أسۍ تراوان ٲسۍ مگر سبزار تہِ چھُ زبردست یتھ باغس تمہِ کِنۍ چھُ یتھ منٛز اللہ تعالیٰ ہُن رُت کُن بیٚیہِ چھُ خۄداے سٕنٛز مہربٲنی یہِ أسۍ چھِ کران مگر اللہ تعالیٰ چھُ اتھ برکت کران سُہ چھُ اتھ یہِ شاداب تھاوان تہٕ اگر أسۍ ڈپارٹمنٹ کہِ حوالہٕ کتھ کرو ہارٹیکلچر کہِ ڈپارٹمنٹ تِمو کیاہ سہایتا کوٚروٕ تۄہہِ کیاہ مدد کوٚروٕ تِمو یتھ منٛز تۄہہِ بناونس منٛز ڈپارٹمنٹ یوٚتامَتھ أسۍ وٕچھو بہٕ وَنہٕ لُکھ چھِ وَنان ڈپارٹمنٹ ییٚلہِ چھُ یہِ گژھِ اَسہِ یُن کٲم کَرُن ییٚتہِ کیاہ گژھِ کَرُن کٲم مطلب گوٚو یہِ کٲشِر پٲٹھۍ مُلٲزِم چھُ یہِ چھُنہٕ مےٚ یِوان باغسٕے منٛز کینٛہہ پَتہٕ گوٚژھُم یِتھ کَنن کَرُن ہُہ کَرُن اَصٕل چیٖز چھُ یہِ چھُ اکھ گورمنٹن تھوٚومُت اکھ اِدارٕ اکھ یہِ چھُ دِوان گایڈ لاین مگر اَسہِ لُکن چھِ رٹان یہِ اَسہِ لُکو ییٚلہِ نہٕ یہِ رٔٹ کِہیٖنۍ أسۍ چھِ أمِس بیٚہوان روٗشِتھ دَپان چھِ یار یِم چھِنہٕ کَرٕنۍ کینٛہہ مگر سَکہِ چھُ لوٗکن پانہٕ یہِ کٲم کَرٕنۍ البتہٕ یُس وۄنۍ یِم گایڈ لاین دِوان چھِ یِم چھِ بڑٕ بہتریٖن گایڈ لاین دِوان وِزِ مطلب سبسڈی آسہِ کانٛہہ چیٖز آسہِ تَمہِ ساتہٕ چھِ یِم لُکن وَنان اَسہِ نِش چھُ یِم چیٖز اَسہِ نِش چھِ بہٕ وَنہٕ پَنٕنۍ کَتھ مےٚ ووٚنُکھ تی پرٛٮ۪تھ چیٖز بیٚیہِ چھُس بہٕ بوزان تہِ بیٚیہِ نِش تہِ تَمہِ ساتہٕ چھِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖزٕچ سبسڈی اَسہِ میج یَتھ تَمہِ دۄہ حظ ووٚنُکھ اَسہِ اَتھ سبسڈی آیہِ اَسہِ لگ بگ گٔے أسۍ 8 لَچھ تامَتھ 8.5 لَچھ تامَتھ تِم رٔٹِو اَسہِ برابر اَسہِ ٹیکنِکل گایڈنس تہِ فراہم ٹیکنِکل گایڈنس تہِ بیٚیہِ دِتِکھ اَسہِ مطلب وِڈٕر تہِ بیٚیہِ تہِ کانٛہہ چیٖز یُس اَتھ وٕنکٮ۪نس ضوٚرتھ آسہِ تہٕ رُکہِ نہٕ اَسہِ اِنشاء اللہ رحمان کینٛہہ تہٕ ڈپارٹمنٹٕکۍ اہلکار یوکُن یِوان تِم نظر گُزر باغس دِوان یا کُنہِ ساتہٕ چھُ دوا آسان چھۄکُن تتھ منٛز کران رہبری یہِ چھُس نہٕ بہٕ اَمہِ خٲطرٕ وَنان کانٛہہ ڈپارٹمنٹٕچ کران کانٛہہ تِہنٛز کانٛہہ مِثال کے طور بہٕ وَنہٕ پَنٕنۍ کَتھ تِم چھِ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ گایڈنس کران یور یِوان تہِ یِوان تہِ یور نظر تہِ دِوان بیٚیہِ وَنان فون تہِ کران آز کیٛاہ دٔلیٖل چھُ صُبحنس کیٛاہ دٔلیٖل مےٚ پیٚیہِ کینٛہہ دوا ضوٚرتھ بہٕ چھُس تِمن وَنان تِم چھِ مےٚ تہِ وَنان تورٕ یوٚتامَتھ پیداوارُک تعلُق چھُ اسلم صٲب اَسہِ ؤنۍتو کوتاہ پیداوار چھُ تۄہہِ ییٚمہِ منٛز حٲصِل سپدان ییٚمہِ باغہٕ منٛز پیداوار ییٚلہِ أسۍ وٕچھو پیداوار چھُ ہیٚمہِ نٮ۪سبت یَتھ دۄگنہٕ ترٛۄگنہٕ گژھان یُس زن ریوٲتی باغ چھُ اَسہِ تَمہِ نِش چھُ ترٛۄگنہٕ پیداوار یَتھ گژھان مگر اَتھ چھِ محنت پیٚوان کرٕنۍ زیادَے پَہنَس مگر سُہ محنت چھِنہٕ اَسہِ سُہ زیادٕ پیٚوان مطلب کُنہِ کرو زیادٕ محنت فٲیدٕ آو کَم سُہ کیٛاہ گوٚو اگر اَسہِ محنت کٔر زیادٕ فٲیدٕ آو ترٛۄگنہٕ یہِ اَتھ کیٛاہ وَنو اَسہِ پیٚیہِ زیادٕ محنت یہِ گوٚو نا فٲیدٕ ہے اَتھے فٲیدٕ واریاہ ڈبہٕ چھِ اَمہِ منٛز حٲصِل سپدان پٔتمہِ ؤری گٔے اَسہِ اِنشاء 500 ڈبہٕ اگر أسۍ ریٹہِ ہُنٛد تعلُق کرو کۭژاہ آمدٔنی سپٕز حٲصِل ریٹ گٔے شُکُر تس رۄبس کُن یہِ چھُنہٕ بہٕ وَنان میانہِ کرنہٕ سۭتۍ رۄبہٕ سٕنٛدِ اِذنہٕ سۭتۍ تہٕ مطلب اَسہِ چھُ 4 کِلوٗ 5 کِلوٗ ڈبہٕ چھُ گژھان 400 500 تہِ اَدٕ 10 کِلوٗ ڈبہٕ گوٚو سُہ گوٚو 1400 تہِ 1500 سُہ چھُ بیٛاکھ اَتھ اَمی منٛز نیران مطلب اکھ کالٹی جان سُہ گوٚو 1400 تہِ 1300 تہِ 100 ہیوٚر کُن ٹوٹل کُلۍ کۭتیاہ کُلۍ چھِ اَسہِ لگ بگ اَسہِ لٲگۍ تَمہِ ساتہٕ 1362 کُلۍ 1362 کُلۍ تہٕ اکھ چھُو تُہۍ پانہٕ یتھ باغس سۭتۍ تہٕ بیٚیہِ چھُوا تُہۍ کٲنٛسہِ یتھ منٛز اَتھ روٚٹ کران یُس روزگار دِوان یہِ چھُنہٕ نفر 4-5 چھِ اَسہِ تِم چھِ ییٚتھۍ منٛز ڈیلی آسان یَتھ منٛز چھُ روزگار تہِ باقین تہِ مِلان مطلب پیٖٹ چھُ کِلۍ چھُ پیٖٹ چھُ مِثال کے طور بَرٲے کَرٕنۍ چھُ اَتھ پَکناوَن وول چھُ گاڑِ وول چھُ یَتھ چھُ واریاہ فٲیدٕ سٲری اَتھ منٛز حِصہٕ دار گژھان بہٕ چھُس اَمہِ خٲطرٕ خۄش اَتھ سۭتۍ یِم وابستہٕ موٚزوٗر کٲم کران چھِ کانٛہہ تہِ یَتھ سۭتۍ یُس وابستہٕ چھُ بہٕ چھُس اَتھ خۄش یِم چھِ سانہِ گرٕ منٛز چھِ یا سانہِ کامہِ منٛز چھےٚ بیٚیہِ تہِ کٲنٛسہِ حِصہٕ واتان تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ یہِ ہاے ڈٮ۪نسٹی باغ بناونس منٛز أمِس زٔمیٖندارس أمِس باغہٕ وٲلِس أمِس چھُ فٲیدٕ چھُ أمِس اگر زن وٕنکٮ۪نس أسۍ وٕچھو وٕنکٮ۪نس چھِ واریاہ سٲنۍ زٔمیٖن بِہِتھ اگر زن اَتھ سۭتۍ نوجوان چھُ وٕنکٮ۪نس اگر یِم اَتھ سۭتۍ کٲم کرن اہنٛدِ خٲطرٕ چھُ سٮ۪ٹھاہ جاب یَتھ منٛز اگر یِم یژھن کرُن مگر کرُن چھُ تہٕ
یم سات پنہ روایتی ڈِلشنٕچ کتھ کران سہ ہول کُل یہ یتھ ویرایٹی یتھ مجھ دویم نمبر یا خاص کر ترٛیٚیِم نمبر چھُنہٕ ییٚمہِ منٛز نیران تہٕ بیٚیہِ چھُ یہِ وقتس پٮ۪ٹھ تہِ وقتہٕ برونٛٹھٕے چھُ یہِ ہسا یہِ تیار گژھان تۄہہِ کیٛاہ باسان چھا ہُمہِ نِش یتھ منٛز فٲیدٕ تمہِ نِش واریاہ فٲیدٕ واریاہ فٲیدٕ تمہِ نِش فٲیدٕ مطلب ہُتھ ییٚلہِ أسۍ وٕچھو اگر یِتھ پٲٹھۍ اگر وٕچھو اَسہِ چھُ تتھ کُلۍ لاگان 17 یا 20 لاگو أسۍ کنالس منٛز تتھ وسہِ اَسہِ پیٹہِ 100 یا پیٹِس 150 وسہِ اگر یتھ منٛز أسۍ 165 کُلۍ 60 150 کُلۍ چھُ گژھان اگر اَسہِ صُبحن ڈبے اتھ ووٚتھ یِم بنیو اَسہِ 150 ڈبہٕ اگر یہِ صُبحنس اَسہِ 500 پتہٕ تھاوان مِنِمم 700 یہِ کوٗتاہ گوٚو ییٚلہِ بہٕ 1000 بہہ شیٚتھ یہِ گژھِ تیٚلہِ کوٗتاہ گوٚو فٲیدٕ چھا وۄنۍ ہُتھ منٛز کِنہٕ ہُتھ منٛز چھُ بیٚیہِ چھُنہٕ یتھ تمہِ انداز مطلب تیوٗت یہِ چھُ مطلب ہیٚمِکۍ پٲٹھۍ چھُنہٕ یتھ پٮ۪ٹھ کھسُن کینٛہہ کانٛہہ چھُنہٕ ہیر چھُ لاگان تمی سۭتۍ چھُ یتھ منٛز ہیٚکہِ پرٛٮ۪تھ اکھ یہِ کٲم کٔرِتھ آسان طریٖقہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ وٕنکیٚنس یُس وٕنکیٚنُک دور چھُ آمُت نوٚو دور وٕنکیٚنس البتہ کرن وٲلۍ چھِ کران چھُ وٕنکیٚنس چھُنہٕ زٔمیٖندٲری برونٛٹھِم پٲٹھۍ کرٕنۍ کینٛہہ مطلب نٮ۪ندن اوس بسُن اَسہِ پتہٕ اوس اتھ منٛز أسۍ دپان اتھ منٛز آو نیر وٕنکیٚنس یہِ نیر چھُ اَسہِ استعمال کرُن اتھ چھُ اَسہِ فٲیدٕ تُلُن اگر اَسہِ فٲیدٕ تُلنہٕ کینٛہہ ہوٚتُتھ چھُ کانٛہہ چیٖز برٛہمہِ نِش زیادٕ پیداوار تہِ حٲصِل گژھان زیادٕ أکیاہ یِمن کُلٮ۪ن چھُ پیداوار تہِ زیادٕ حٲصِل گژھان اَسہِ چھُ کوٗشِش کرٕنۍ أسۍ تہِ چھِ لُکن کوٗشِش کرٕنۍ یِمن چھُ پیداوار زٔمیٖن منٛز زیادٕ کڑُن کم زٔمیٖن منٛز چھُ پیداوار زیادٕ کرُن اگر پتہٕ اتھ ریٹ تھوڑا کم اتھ گژھن کھٮ۪نہٕ والٮ۪ن تہِ گژھن آسٕنۍ تِم تہِ گژھن کھٮ۪نہٕ وٲلۍ تہِ تِمن تہِ گژھِ مِلُن جان ریٹس پٮ۪ٹھ سستہٕ ریٹس پٮ۪ٹھ یُتھ تِم ہٮ۪کن کھٮ۪تھ اَسہِ چھُ زٔمیٖندارن کرُن کٲم أمِس چھُ زیادٕ کڑُن پروڈکٹ امہِ منٛز أمِس زٔمیٖن بیٚہنٲیِتھ تھاوٕنۍ ماشاء اللہ سٲنۍ زٔمیٖندار چھِ کامیاب تہِ اتھ کامیاب یِم گژھن کامیاب تہِ اتھ منٛز مٮ۪وٕ چھُ کر گژھِ وۄنۍ تیار یہِ گژھِ اَسہِ 15 اگست ہو سکتا ہے 2-4 دۄہ برونٛٹھ جُلائی پتے اگستس منٛز گژھِ یہِ ڈاکٹر صٲب ٲخرس پٮ۪ٹھ کۄس مسیج چھُو تُہۍ یژھان نوجوان تامتھ واتناوٕنۍ امہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ یہِ چھَس وَنُن سارنٕے لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اَسہِ چھِ زٔمیٖن یہِ زٔمیٖن کٔرِو آباد اتھ لوٗیِو یِم باغ وٕنکیٚنس چھُ موقعہٕ اَسہِ چھُ فٲیدٕ یِم تہِ اتھ منٛز یِم کٲم یہِ کرن باغ لاگن یِمن چھُ فٲیدٕ شُکریہ دوستو یِم ٲسۍ محمد اسلم رٲتھر صٲب یِم ییٚتہِ نیری پورہ ہندواڑہ ماگامس اندر روزان چھِ یِم بظٲہر اَسہِ سٮ۪ٹھاہ مطمعین چھِ باسان یِمو چھُ ہاے ڈینسٹی باغ لوگمُت تہٕ یی ٲسۍ وَنان زِ یُس زن سون رٮ۪وٲیتی یِم زن کُلۍ چھِ تتھ تہٕ یتھ کیٛاہ فرق چھِ خاص کر ٲسۍ یِم وَنان زِ یہِ زِ یُس زن ہاے ڈینسٹی باغ أسۍ بناوو اتھ ہسا چھُ جان ویرایٹی دار ژوٗنٛٹھۍ نیران بیٚیہِ ہسا چھِ یِم برونٛٹھٕے تیار گژھان تہٕ بیٚیہِ ہسا چھُ جان پونٛسہٕ ٹونٛک یِوان ناظرین یہ سون أزیُک پروگرام یتھ منٛز اَسہِ تۄہہِ تام زٔمیٖن زراعت تہٕ اَتھ سۭتۍ باقٕے مُنسلک شعبن متعلق زانکٲری واتناونٕچ کوٗشش کٔر تاکہِ تُہۍ سپدِو مُستفیٖد یوٚدوے تۄہہِ تہٕ کانٛہہ راے یا مشورٕ ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ اَسہِ تام واتناوُن آسہِ تُہۍ ہیٚکِو بذریعہ ای میل اَسہِ تام واتنٲوِتھ سٲنۍ ای میل چھِ ddksrinagar@gmail.com یا ddksrinagar@yahoo.com ناظرین وٕنکیٚس ووت ییٚتہِ ییٚمہِ سانہِ پروگرامُک وقت انت دی اجازت السلام علیکم